Welcome to my channel. Please subscribe my channel, share and like novel 3 part 25. ऋषि गुस्से से उठी और हाथ से कहा कि उठो यहाँ से, निकलो अभी कि अभी मेरे घर से। ऋषि यार इतना ही बोलो जितना तुम बाद में बर्दाश्त कर सको। मैं तुम्हें कह रहा हूँ ना कि तुम्हारे बाबा को नहीं मारा। मुझे तुम्हारी किसी भी बात का यकीन नहीं है। तुम यहाँ से चले जाओ अभी कि अभी। मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना। मेरी जान छोड़ दो। मिसिस हादरी, चाहे जितनी कोशिश करनी है कर लो, खुद को मुझसे दूर नहीं कर पाओगी। ऋषि के चेहरे के करीब अपना चेहरा किए वो अपनी बात कहने के साथ ही अपने लबों पर ऋषा के लब लिए अपनी शिद्दतें बरसाने लगा। वहीं इस अचानक हमले पर वह हैरानगी से हिल तक ना पाई। होश तो उसे तब आया जब अपने मुंह में खून का ज़ायका महसूस किया। इसने तब बामुश्किल अपने पूरे वजूद का जोर लगाते ही हाथ को खुद से दूर धकेलने में कामयाब हो गई। दिखा दी अपनी कार। ये तो हुआ घटिया किस्म के अय्याश गुंडे। आज जो हरकत की है दोबारा इसके बारे में सोचना भी मत, वरना मैं जो करूँगी वो पसंद नहीं आएगा तुम्हें। हर बुरे इंसान का अंजाम बुरा होता है और तुम बहुत बुरे इंसान हो। तुम्हारा अंजाम भी देख लेना कितना बुरा होगा। अपने होंठ के किनारे साफ करती अलीशा हाथ को देखती गुस्से से बोली। वहीं हाथ ऐसा चलता हुआ इसके करीब आया। ठीक है, फिर देख लेते हैं किसी को क्या सज़ा मिलती है। तुम्हारे करीब आने के लिए मुझे तुम्हारी भी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। तुमसे ज़्यादा तुम्हारे वजूद पर हक़ मेरा है और मुझे अपना हक़ लेना आता है। आज छोड़ दिया है, नेक्स्ट टाइम चाह कर भी खुद को मुझसे आज़ाद नहीं करवा पाओगी। फ़िलहाल के लिए जा रहा हूँ, रात को आऊँगा अपनी बीवी के पास उसकी करबत की तलबत में। हाथ के जाते ही जल्दी से ऋषा ने दरवाज़ा लॉक किया और तेज़ी से किचन में जाकर पानी पीने लगी। ऋषा अब सोचने लगी कि मैं क्या करूं, रात में ये फिर आएगा। सोचते सोचते ऋषा की आंख लगी और नींद की वादियों में खो गई। जब ऋषा की आंख खोली तो देखा कि शाम हो गई है कि मती देर तक सोती रही। जब भूख लगी तो किचन में जाकर कुछ बनाती हूँ। जैसे ही ऋषा नीचे आई तो किचन में हाथ मौजूद था। तुम मेरे घर पर क्या कर रही हो? गेट से आया हूँ डॉल। ये देखो चाबी जो कल मैं तुम्हारे घर से ले गया था। मैं खाना बना रहा हूँ। तुम्हें भूख लगी है ना? मुझे तुम्हारे हाथ से कुछ नहीं खाना। निकलो तुम अभी के अभी यहाँ से। छुरी उठाकर उसे वार्न करती। देखो ऋषा मेरी बात सुनो। तभी हाथ ने ऋषा का हाथ पकड़ा और इसके हाथ में पकड़ी छुरी को अपने दूसरे हाथ से छीन लिया। बीवी हो तुम, मेरी बीवी बन के रहा करो, या तुम अपने शौहर का कत्ल करने के लिए खूनी बनना चाहती हो, दोज़ख में जाना चाहती हो क्या डॉल? इसकी छुरी की मदद से ऋषा की शर्ट को बैग से फाड़ते हुए फिर खुशनुमा अंदाज में बोला। छोड़ा मुझे घटिया इंसान। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे छूने की? इस गंदे हाथों को मुझसे दूर रखो। मुझे तुमसे घिन आने लगती है जब भी तुम्हारा लम्स महसूस करता हूँ। बहुत हो गया, इतने दिन हो गए हैं जो दिल में आता है वही बकवास करती रहती हो। यकीन नहीं आ रहा तो ना आए, ठीक है मत करो यकीन मेरा। तुम्हें यकीन करवा कर मुझे करना ही क्या है? बोलना कि तुम जो चाहो मुझसे नफ़रत भी करो ना करो, मैं तुम्हारे करीब तुम्हारे साथ फिर भी रहूँगा, वो भी तुम शौहर के हक़ से। और तुम मुझे रोक नहीं सकती मेरा हक़ वसूल करने से। इसलिए जो दिल में आए वो सोचो और कहती रहो, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। मैं तो जब चाहूँगा तुम्हारे साथ कुछ भी कर सकता हूँ, कुछ भी। अब जो चलो मेरे साथ ड्रामा ना करो। अर्चना को सुबह पर बढ़ाता हुआ उसके लिए खाना लेकर आया। मुझे नहीं खाना, तुम अपनी भूख मिटाओ और जाओ यहाँ से। ऋषि की बात सुनते ही गुस्से से हाथ ने टेबल पर हाथ मारा। मेरी भूख मिटाना चाहती हो ना तो ताकि मैं यहाँ से चला जाऊँ तो ठीक है, चलो मेरे साथ रूम में और मिटा दो मेरी भूख, फिर चला जाऊँगा। ठीक है चलो मेरे साथ रूम में। कर देना तुमने अपने गंदे दिमाग वाली बात। व्हाट तुम ड्रामे करते हो ना प्यार मोहब्बत के, सबके सब बकवास हैं। असल में तुम हवस के भूखे हो। अपनी जिनसी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए तुमने मुझसे शादी की है, ठीक है ना? बकती रहो, जो तुम्हें दिल करता है करती रहो, जो सोचना है सोचती रहो। जो इल्ज़ाम तो लगा दिया है मुझ पर, तो क्यों ना इसे हकीकत बना दो। कहने के साथ झट से अलीशा का हाथ पकड़कर हाथ से खींचते हुए कमरे की तरफ ले जाने लगा। मेरा हाथ छोड़ो, शट अप, मुँह बंद रखो अपना। अलीशा के लाख चीखने के बावजूद भी वो इसे डांटते हाथ खींचकर इसे कमरे में ले गया और शायद गुस्से से अलीशा को बेड पर धक्का दिया, जिसकी वजह से वो ऊंधे मुँह गिर कर अपनी सांस रोकते महसूस करने लगी। मगर फ़िलहाल से इसे हिम्मत से काम ले लेना। तुम क्या सोच रही हो? वैसे मैं डर जाऊंगी और तुम मिन्नत करोगी।
معافی مانگوں گی تو ایسا ہرگز نہیں ہوگا مسٹر ہاتھ علی، تو میں بھی نہیں چاہتا کہ تم میری منت کرو۔ ویسے بھی شوہر ہوں تمہارا، اور پہلے بھی ہم یہ سب ہو چکا ہے، تو پھر ڈر کس بات کا۔ اپنے دوسرے ہاتھ سے عائشہ کی کمر سے شارٹ جو کہ چھری کی وجہ سے پھٹکی تھی اسے مزید پھاڑتا سرگوشی نما انداز میں بولا، غلطی میری تھی، لیکن اب تم کچھ نہیں کر سکتے میری مرضی کے خلاف۔ مجھے چیلنج مت کرو ڈال، کیونکہ چیلنج ہمیشہ میں ہی جیتا ہوں۔ میں چیلنج نہیں کر رہی، بتا رہی ہوں۔ ہاتھ کی نظروں میں عجیب سا جنون محسوس کرتے وہ فوراً سے بول پڑی، تم کیا کہنا چاہ رہی ہو؟ آئی ڈونٹ کیئر۔ عائشہ کے بالوں کو چھوڑتا ہاتھ مسکراتا ہوا اس کے پاس بیٹھ گیا، عائشہ کے ہاتھ کو نرمی سے پکڑ کر اپنے لبوں سے لگایا۔ تبھی عائشہ اسے دھکا دے کر کمرے سے باہر بھاگنے لگی، مگر ہاتھ کو تو جیسے اس کی حرکت پر باخبر تھا۔ فوراً عائشہ کمرے میں بازو ڈال کر اسے اپنی طرف کھینچا اور پھر کھڑے ہوتے ہی اسے دوبارہ بیڈ سے پٹکا۔ اگلے ہی پل وہ اس کے اوپر قابض ہو گیا اور اس کی پکڑ اتنی مضبوط تھی کہ عائشہ ہل تک نہیں پا رہی تھی۔ تم بہت بہادر ہو نا۔ اس کی پکڑ اتنی مضبوط تھی کہ عائشہ ہل نہیں پا رہی تھی۔ تم بہت بہادر ہو نا، تو پھر تمہاری سانسیں اتنی تیزی سے اوپر نیچے کو چل رہی ہیں، گھبراہٹ ہو رہی ہے، تمہیں ڈر رہی ہو۔ اگلے لمحات کا سوچ کر عائشہ کے سینے کو فوکس کیا جو تیزی سے اوپر نیچے ہو رہا تھا۔ ہاتھ اس سے گویا ہوا، چھوڑو مجھے، گھٹیا انسان، شرم نہیں آتی؟ اب کیا اس قدر گر گئے ہو جو تم زبردستی کرو گے میرے ساتھ؟ اپنے خوف سے بند ہوئے سانسوں کو بمشکل کنٹرول کرتی وہ ہاتھ کو خود سے دور کرنے کہہ رہی تھی، ہاں کروں گا، تمہاری نظروں میں تو ویسے ہی برا انسان ہوں، تو پھر اگر آج یہ کر بھی دیا جائے جسے ثابت تو ہو کہ کتنا برا ہوں میں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑنے والا، جانتا جو ہوں بیوی ہو تم میری۔ اتنا کہتے ہی ہاتھ عائشہ کے شرٹ کے 2 بٹن کھول کر اس کی گردن پر اپنے دہتے لب رکھ کر خود کو سیراب کرنے لگا۔ رفتہ رفتہ اس کے سینے کی جانب بڑھ رہا تھا، جس سے خود کو مزید راحت پہنچانے وہ عائشہ کی شرٹ کو مزید بٹن کھولنے لگا اور ساتھ ہی اپنے دوسرے ہاتھ سے عائشہ کی براہ کھول دیے، خود کو ہاتھ کی مضبوط گرفت سے آزاد کروانے کی جدوجہد میں عائشہ پر لا کر مجبور ہوتی منت کرنے لگی، ایک شرط پر، آج تمہیں آزادی ملے گی، ٹھیک ہے؟ طریقے سے مجھ سے بات کرو گی، ورنہ بھی رات کے 9 بج رہے ہیں اور میرا ارادہ صبح 7 بجے تک یہیں رہنے کا ہے، تو سوچ لو صبح کے 7 بجے تک کیسے سہ پاؤ گی میرے جنون کو؟ ہاتھ کی بات سن کر عائشہ خوف زدہ ہوتی بول پڑی، ٹھیک ہے، میں کروں گی تم سے ٹھیک طریقے سے بات، اوکے ڈال۔ عائشہ کی شرٹ کے بٹن ایسے سے دوبارہ لگاتے وہ خوبصورت سی مسکراہٹ سمیت بولا، چلو اب چل کر کھانا کھاتے ہیں۔ ہاتھ کرسی سے کھینچ کر بیٹھ گیا اور عائشہ کو اپنی گود میں بیٹھنے کا کہا۔ ابھی ہاتھ نے اتنا ہی کہا تھا کہ ڈر کر عائشہ بھاگ کر اس کے پاس بیٹھ گئی، مگر گود پر نہیں بیٹھی۔ تب ہاتھ نے عائشہ کی کمر پر ہاتھ ڈال کر اپنے قریب کیا اور گردن پر جھک کر ہلکا سا بائٹ کر کے اس کے بالوں میں اپنا چہرہ چھپا لیا، میری بات مان لیا کرو ڈال، ورنہ بعد میں مرضی تو میری ہی چلتی ہے۔ مگر انداز بدلا ہوا تھا، اور بتاؤ تمہیں ثبوت ملا میرے خلاف؟ کتنا تھک رہی ہو، اپنی حالت دیکھو، ہونٹ سرد دبلی پتلی سے ہو گئی ہو۔ عائشہ کا چہرہ اپنا جانب کیے اس کے لبوں پر انگوٹھا پھیرتے وہ سرگوشی نما انداز میں بولا، اور پھر ساتھ ہی وہ اس پر جھکا خود کو پرسکون کرنے لگا۔ جب عائشہ اس کے لمس پر آنکھیں مضبوط بند کیے اس کی منمانی برداشت کر رہی تھی، مل جائیں گے وہ بھی، اور کیا ڈر گئے تم جو یہ پوچھ رہی ہو؟ مذاق اچھا کر لیتی ہو؟ میں ہاتھ علی ہوں، ڈروں گا نہیں یار، مجھے تو اس چیز ڈر نام کا معلوم ہی نہیں، یہ ہوتا ہی کیا ہے ڈال؟ کہ تمہاری نظروں میں آج مجھے وہ بہت واضح نظر آیا جب مجھے اب سونا ہے، نیند آ رہی ہے۔ یہ کہہ کر عائشہ اپنے کمرے میں جانے لگی تو ہاتھ نے عائشہ کا ہاتھ پکڑ لیا اور اس کو اپنے ساتھ صوفے پر لے آیا، تم یہاں صوفے پر سو جاؤ، اور خود نیچے زمین پر بیٹھ گیا اور اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر اس کے بالوں کو سہلانے لگا۔ تھوڑی دیر میں عائشہ نیند کی وادیوں میں گم ہو گئی تو ہاتھ بھی وہیں پر سو گیا۔